Today we are here for our new novel Blackbird series, chapter number 2, Spy. Spy या एजेंट क्या होते हैं, और ब्लैकबर्ड में आपको दोनों ही नज़र आएंगे। ब्लैकबर्ड में आपको स्पाई भी नज़र आएंगे, ब्लैकबर्ड में आपको एजेंट भी नज़र आएंगे। क्या इनमें वाकई कोई डिफरेंस होता है? स्पाई और एजेंट्स की कहानी कब से शुरू हुई है, कहाँ से ये अल्फाज निकले हैं और इनके टेक्निकल टर्म्स क्या हैं, इनको आज के चैप्टर में हम समझाएंगे थोड़ा बहुत आपको। इसके बाद इंशाअल्लाह ताला इस नावल की एपिसोड्स 1 या 2 दिन के अंदर अपलोड होना शुरू हो जाएंगी। टेक्निकली स्पाई, जासूस कह लीजिए, सीक्रेट एजेंट की भी एक टर्म इस्तेमाल होती है, एजेंट की भी एक टर्म इस्तेमाल होती है, लेकिन हम यहाँ पे जो टर्मिनोलॉजी पहले यूज़ करेंगे वो कहेंगे स्पाई क्या होता है। स्पाई टेक्निकली उसका काम क्या होता है, इंफॉर्मेशन को चुराना, ठीक है। और जो सीक्रेट एजेंट होता है उसका काम क्या होता है, एक्चुअली मिशंस पे जाना। तो थोड़ा बहुत डिफरेंस ज़्यादा नहीं है, क्योंकि स्पाई एक तरह से खबरी है, ठीक है। वो ट्रेंड होता है डिटेक्टिव वर्क के लिए, और एजेंट जो होता है वो अंडरकवर जाता है, और वो जासूसी भी करता है, उसके पास अथॉरिटी भी होती है, वो एक्शंस भी लेता है, ठीक है ना। एजेंट जो है वो इंटेलिजेंस एजेंसीज का मेंबर होता है, और ज़रूरी नहीं है कि वो जिस भी एजेंसी का मेंबर हो वो गवर्नमेंट से ही बिलोंग करती हो, बहुत से प्राइवेट एजेंसीज भी होती हैं। बहरहाल, तो एजेंट जो है वो मेंबर होता है इंटेलिजेंस एजेंसी का, और स्पाई वो पर्सन है कि जो इंफॉर्मेशन जमा करता है, चाहे वो लीगली जमा करे चाहे इलीगली जमा करे। अब मकसद कुछ भी हो सकता है, वो उस इंफॉर्मेशन को जमा करके पैसों के लिए बेचेगा, या किसी डबल रोल प्ले कर रहा है, जो भी है उसका मकसद ये स्पाई पे आ जाता है। अब यहाँ पे क्या होता है कि देखें, कोई भी दुनिया की कंट्री जो है, आप कैसे कह सकते हैं कि सबसे पावरफुल कंट्री कौन सी होगी? क्या पावरफुल कंट्री वो होगी जो न्यूक्लियर पावर होगी आपके ख्याल से, या पावरफुल कंपनी वो होगी जिसके पास बहुत पैसा होगा, जिसकी इकोनॉमी बहुत मजबूत होगी? क्या वर्ल्ड ऑर्डर उनके बनने चाहिए? नहीं, सबसे पावरफुल कंपनी कह रही हूँ, सॉरी, सबसे पावरफुल कंट्री वो होती है जिसके पास सबसे ज़्यादा इंफॉर्मेशंस होती है, और सबसे ज़्यादा इंफॉर्मेशन के लिए जिसकी एजेंसी सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होती है, जिसका इंटेलिजेंट नेटवर्क सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होता है, वो कंट्री जो है सबसे ज़्यादा पावरफुल कंट्री मानी जाती है, ठीक। अब मैं थोड़ा सा पहले ये बताऊंगी कि जासूसी या इंटेलिजेंस का पहला इदारा दुनिया में किसने कायम किया था। क्या आप में से कोई गैस कर सकता है कि किसने कायम किया था? आई डाउटेड कि शायद कोई गैस कर सके, मे बी बहुत से लोग कर भी लें, लेकिन आई डाउटेड कि न्यू जनरेशन में से शायद कोई गैस कर सके कि जो है ये सबसे पहला जासूसी इदारा जो है किसने कायम किया था। मैं आपको बताती हूँ। अगर हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में भी देखें ना, तो जासूसी या सुराग रसानी करना जायज़ होता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है, जब आपको पता है कि कुफ़ार मक्का उनके ख़िलाफ़ साजिशें करते थे, मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशें करते थे, और अरब कबाइल के जो मज़मूम मक़ासिद थे उनको जानना बड़ा ज़रूरी था। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंटेलिजेंस के निज़ाम की बुनियाद रखी थी। देखिए कितनी अजीब सी बात है ना कि इतने पुराने दौर में ये काम भी हमारे ही प्यारे नबी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, और बहुत ही बड़े मजबूत इंटेलिजेंस निज़ाम की बुनियाद रखी थी। और बाकायदा मदीना मुनव्वरा में जो है इसका ऑफिस जो है बाकायदा शोबा सुराग रसानी कायम किया गया था, जिसके पहले सरबराह जो थे हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बनाए गए थे। तो वो तारीख़ इस्लामी से भी ये बात साबित होती है कि सबसे पहले मुसलमान जासूस जो थे वो खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साहबजादे हज़रत अब्दुल्ला थे।
اور ہجرت مدینہ سے قبل غار سور والا واقعہ تو آپ سب کو پتہ ہے نا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق جب 3 دن تک غار سور میں رہے تھے، انہوں نے قیام فرمایا تھا، تو اس زمانے میں حضرت عبداللہ بچے تھے، لڑکے تھے، تو پہلے ہی روز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ کو ہدایت دی کہ بھائی دن بھر تم کفار مکہ کے ساتھ آس پاس رہو، اٹھو بیٹھو، ان کی باتیں سنو، اور شام کو آ کر ہمیں بتاؤ۔ تو یہ تو سب سے پہلے اسپائی ایجنٹ ہوئے۔ خواتین میں جو تھیں سب سے پہلے اسپائی ایجنٹ، یہ بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، جو کفار خواتین کی گفتگو سن کر اور وہاں سے جو ہے انفارمیشن ٹریک کر کے پہنچاتی تھیں، تو انہیں دنیائے اسلام میں پہلی مسلم سراغ رساں خاتون ہونے کا اعزاز حاصل ہے حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ تو یہ آپ لوگوں کو کیسا لگا یہ سن کے؟ ہوپ فلی انفارمیشن تھوڑی سی ملی ہوگی، ٹھیک ہے نا؟ دیکھیں، سب سے دشمنوں کے عزائم سے باخبر ہونا، دشمن آپ کے لیے کیا سوچ رہا ہے، یہ معلومات حاصل کرنا، ان چیزوں سے آپ اپنے آپ کو مزید مضبوط بناتے ہیں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ اکرام نے بھی اپنے دفاع اور دشمنوں کے عزائم سے باخبر ہونے کی خاطر سب سے زیادہ فوکس اور سب سے زیادہ مدد انٹیلیجنس ہی سے لی تھی۔ یوں دشمن کی چالوں کا وہ پہلے سے توڑ کر لیتے تھے اور اپنے آپ کو مضبوط بناتے چلے گئے تھے۔ اسی طرح سے آپ کو پتہ ہے ایک ٹائم آ گیا تھا کہ پورے عرب میں اسلام کا بول بالا ہو چکا تھا، اسلام پھیل چکا تھا، سنت نبوی پر جو ہے لوگ عمل کرتے تھے، اور آن ٹاپ آف اٹ اگر آپ دیکھیں ہم آگے بھی بڑھیں تو سلطنت عثمانیہ، بغداد اور پتہ نہیں کہاں کہاں مسلمان تو بہت ہر جگہ پہنچ چکے تھے، اسپین میں سب جگہ مسلمان سلطنتیں قائم ہو چکی تھیں، صرف اور صرف اسی بنیاد پہ کہ انفارمیشن یعنی انٹیلیجنس کا ادارہ جو تھا وہ بہت مضبوط تھا، ٹھیک ہے نا؟ تو جیسے جیسے کیا ہوا کہ وقت گزرتا چلا گیا، یہ جو انٹیلیجنس یونٹ قائم کیے گئے تھے وہ ہر اسلامی مملکت کی دفاعی جنگ میں فوج کی آنکھ کان اور بازو بن چکے تھے۔ سراغ رساں، جاسوس کہہ لیں، اسپائی کہہ لیں، مخبر کہہ لیں، ان کا ایک بڑا وسیع نیٹ ورک بن گیا تھا جو دشمنوں کو آگے آنے ہی نہیں دیتا تھا، دشمنوں کو غالب پانے ہی نہیں دیتا تھا۔ جب وقت گزرا، اور بھی اس میں بلیک ورڈ میں سب چیزیں بتائیں گے کہ کس طرح سے سہونی طاقتوں نے ڈیوائڈ اینڈ رول کا گیم کھیلا تھا، لیکن جب وقت گزرا اور جب یہ شعبہ جو ہے کامیاب نہ ہو پایا، جب یہ شعبہ کمزور پڑنے لگا، جب اس شعبے پر سے توجہ ہٹ گئی، تو پھر اسلامی سلطنت جو ہے وہ زوال پذیر ہونا شروع ہو گئی۔ تو یہ تو ایک ہسٹری ہو گئی اس بات کی۔ اب میں آپ کو بتاؤں، جاسوسی کرنا اتنا آسان بھی نہیں ہوتا، انتہائی جان جوخم اور جان پر کھیلنے کے مترادف کام ہوتا ہے یہ، اور جو جاسوس ہوتے ہیں وہ ہائیلی ٹرینڈ ہوتے ہیں، اپنے فن میں بہت ماہر ہوتے ہیں، انتہائی سنگین حالات میں بھی جو ہے وہ اپنے آپ کو وہ مضبوط رکھتے ہیں اور اپنے نظریے کو، اپنے کانسیپٹ کو، اپنے مشن کے اوپر قائم رہتے ہیں، خطرات میں کود جاتے ہیں، اپنی جان ہتھیلی پہ لیے رکھتے ہیں، اور ان کے پکڑے جانے کا خوف ہر لمحے ہوتا ہے، اگر وہ پکڑے جائے تو کیا ہوگا، کہ ان کے ساتھ کیا کیا ہو سکتا ہے، یہ ساری چیزیں بھی ہم ڈسکس کریں گے یہاں پر۔ لیکن اصل چیز جو تھی وہ یہ تھی کہ اسپائی کا اوریجن کیا ہے، اسپائی اور ایجنٹ کیا ہوتا ہے، اور اسپائی کی اوریجن ہمارے مذہب میں کیا ہے۔ پہلے میں نے سوچا کہ یہ اس کو ہم ڈسکس کر لیتے ہیں تھوڑا سا۔ تو اب میں آپ کو بتاؤں کہ اسپائی جو ہوتے ہیں، جن کو ہم جاسوس بھی کہہ سکتے ہیں، یہ 2 طرح کے ہوتے ہیں، ٹھیک؟ ایک ہوتے ہیں فری لانس ایجنٹ جو پیور اسپائی کہلاتے ہیں، اور ایک ہوتے ہیں فل ٹائم۔ اب جو بیچارے نہیں، سارے بڑے اسٹرانگ ہوتے ہیں۔ تو جو فری لانس ایجنٹ یا اسپائی ہوتے ہیں یہ بھی 3 طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک وہ ہوتے ہیں جو گورنمنٹ ایجنسیز کے لیے کام کرتے ہیں، جیسے ISI، FBI، را یا کسی کے لیے بھی، ٹھیک ہے نا؟ اور ایک وہ ہوتے ہیں جو کسی بھی گورنمنٹ کے لیے کام نہیں کرتے، بلکہ وہ ڈارک ورلڈ کے لیے کام کرتے ہیں، پتہ چلی جائے گا جب ناول پڑھیں گے۔ اور ایک پرائیویٹ ڈیٹیکٹیوز ہوتے ہیں جن کو ہائر کیا جاتا ہے، جن ایجنسیز کو پرائیویٹ ایجنسیز ہوتی ہیں، ان کو ہائر کیا جاتا ہے، کوئی بھی
कंपनी हायर कर सकती है, कोई कंट्री हायर कर सकती है, कोई सियासतदान हायर कर सकता है। तो ये सारे हम बात करें अभी फ्रीलांस एजेंट्स की या स्पाइस की। तो जो गवर्नमेंट एजेंट होते हैं वो टेक्निकली गवर्नमेंट एजेंसी से बिलोंग करते हैं, तो उनको हम सीक्रेट एजेंट कह सकते हैं। और जो डार्क वर्ल्ड से होते हैं तो जाहिर सी बात है वो डार्क वर्ल्ड से हैं, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो पॉजिटिव तो नहीं है ना, वो अच्छे आपके अच्छे कामों में तो नहीं माने जाएंगे ना, विलन समझ लें। क्योंकि देखें, जहाँ अच्छाई है वहाँ बुराई है। अगर अच्छाई जो है, अगर गवर्नमेंट्स अपने आप को स्ट्रांग रखने के लिए जासूस बनाती हैं, एजेंसीज बनाती हैं, तो आपका क्या ख्याल है जो विलन्स होते हैं कि ये नहीं बनाते होंगे? ये भी बनाते हैं। इनके पास भी उतनी ही स्ट्रांगनेस है जितनी हमारे एजेंसीज के पास होती है। अच्छा जी, अब हम बात करेंगे फुल टाइम। ये जो फुल टाइम होते हैं ये हायर किए जाते हैं गवर्नमेंट के थ्रू, इनको बड़े बड़े प्रोजेक्ट मिलते हैं और ये टेक्निकली बहुत ही हाई लेवल के स्पाइस या एजेंट होते हैं, सीक्रेट एजेंट होते हैं। इनका ताल्लुक गवर्नमेंट एजेंसी से होता है। जैसे पाकिस्तान में ISI है जो वर्ल्ड की नंबर 1 एजेंसी मानी जाती है, ठीक है। और इनको मिशंस पे जब भेजा जाता है तो ये इनके मिशन मुल्क के अंदर भी हो सकते हैं, इनके मिशन इंटरनेशनल भी हो सकते हैं, मुल्क से बाहर भी हो सकते हैं। और ये इतने एक्सपर्ट होते हैं, इनको सोशलाइज करना आता है, इनको तरह तरह की भांत भांत की ज़बानें आती हैं, इनको अपने आप को हर रंग हर रूप में ढालना आता है। ये माहिर होते हैं बहरूप बदलने के। तो ये थोड़ी सी बातें थी, मैंने सोचा थोड़ा सा हम डिस्कस करें, क्योंकि आगे जाके आप एकदम देखेंगे आपको लगेगा ये फिक्शन है। इतना कुछ फिक्शन नहीं होता, इसमें बहुत कुछ रियलिटी भी होती है जो आपको समझना पड़ती है। क्योंकि जब इन लोगों को कोई भी प्रोजेक्ट मिलता है ये उसी हिसाब से अपना रूप धार लेते हैं। ये मूवी स्टार भी हो सकते हैं, जिस तरह नॉवल में हारून है। ये पॉलिटिक्स भी हो सकते हैं, पॉलिटिशियन के रूप में भी हो सकते हैं, किसी बिजनेसमैन के रूप में भी हो सकते हैं, आम मजदूर की सूरत में किसी फुटपाथ पे बैठे नज़र आ सकते हैं, कोई रेडी वाला भी हो सकता है, कोई फ़कीर भी हो सकता है, कुछ भी कोई भी रूप धार सकते हैं जो इनके मिशन के लिए इनके लिए ज़रूरी होता है। तो आपको पता है कि अच्छा चलें आपसे पूछते हैं कि आपके ख्याल से सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे पावरफुल चीज़ किसी भी इंसान के लिए या किसी भी कंपनी के लिए या किसी भी इदारे के लिए, किसी भी मुल्क के लिए क्या होती है? बहुत से लोग कहेंगे स्टेटस इम्पॉर्टेंट होता है, या तालीम, या पैसा, या हमारे लिए हमारी फैमिली ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है। जैसे मेरे लिए मेरी फैमिली फ़र्स्ट है, आपके लिए भी आपकी फैमिली फ़र्स्ट होगी, फिर हमारी तालीम, फिर हमारी एजुकेशन, हमारा स्टेटस, हमारी जॉब, ये सब चीज़ें। लेकिन जब बात गवर्नमेंट्स की आती है, जब बात हुकूमतों की आती है, जब बात दुनिया की आती है, तो किसी भी गवर्नमेंट के लिए ना सबसे जो इम्पोर्टेंट असासा होता है, जो सबसे पावरफुल चीज़ होती है ना, वो उसके एजेंट्स और एजेंसीज होती हैं। यूँ समझ लीजिए कि शेरग होती हैं एजेंट्स और एजेंसीज। तो ये बड़े इम्पॉर्टेंट होते हैं और इनका आप ये देखिए कि इनका काम इतना हार्ड होता है, इतना सख्त होता है कि अगर कभी कोई एजेंट एक्सपोज हो जाए, यानी पता चल जाए कि ये एजेंट है या ये ISI का एजेंट है या कहीं का भी XYZ एजेंट है, और जो है उसके बारे में पता चल जाए, वो एक्सपोज हो जाए, तो उसके पास कोई चॉइस ही नहीं होती। उसके ये जो हम लोग कहानियों में पढ़ते हैं या मूवीज़ में देखते हैं हॉलीवुड की, इधर उधर की, कि उनके दांतों में जहरीला कैप्सूल छुपा हुआ है, ये रियलिटी है, ये होता है। लेकिन खैर अब तो बहुत मॉडर्नाइज हो गया है, मैं अभी उसके बारे में आपसे बात करूँगी। जब एजेंट एक्सपोज हो जाता है, तो अगर वो यंग एजेंट है, तो यानी नया नया है, तो उसको अपने आप को खुद डिस्पोज करना पड़ता है। लेकिन अगर वो बहुत सीनियर एजेंट है, उसके खाते में बहुत सारे कारनामे हैं, सब कुछ है, तो जो उसका हैंडलर होता है ना, वो उसको 3 ऑप्शन देता है कि या तो सुसाइड कर लो, या एक्सीडेंट, या नेचुरल डेथ, यानी तुम्हें कोई मार के चला गया, ये वो कत्ल नहीं, ठीक है। तो ये प्रोटोकॉल होता है इनका, ये ट्रेंड होते हैं इसी तरह से कि अगर हम एक्सपोज हो गए, अगर हमने काम सही से नहीं किया, अगर हम एक्सपोज हो गए, तो हमारा वक्त आ गया, अब जाने का वक्त आ गया है, और ये अपने आप को खुद ख़त्म कर लेते हैं। ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है, और अपने आप को खुद ख़त्म कर लेना, ताकि गिरफ़्तार होने के बाद चाहे आपको कोई गैर मुल्क जहाँ पे आप मिशन के लिए गए हैं वो गिरफ़्तार कर रहा है, या आपको ब्लैक वर्ल्ड में से किसी ने गिरफ़्तार कर लिया है, तो
یہ ایک بہت بڑا جو ہے ڈرا بیک ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ختم کر لیتے ہیں لیکن گرفتار نہیں ہونے دیتے. بھئی گرفتار ہو گئے تو زندہ رہنے کا تو چانس ہے، لیکن ان سے انفارمیشن نکلوائی جا سکتی ہے. ان کے پاس بہت انفارمیشن ہوتی ہے ان کے ملک کی، ان کے ایجنسیز کی، ہر چیز کی. تو وہ اس کو بچانے کے لیے، اس کے دفاع کے لیے وہ اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتے ہیں، یعنی اپنی لائف کو سرنڈر کر دیتے ہیں، اپنی لائف کو خود لے لیتے ہیں. تو یہ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ایسے کئی کیسز ہوئے بھی ہیں. اگر آپ کھلے دل سے ذرا آس پاس نظریں دوڑائیں اور ذرا خبریں دیکھیں تو آپ کو بہت کچھ سمجھ بھی آئے گا، بہت کچھ نظر بھی آئے گا. بات وہی ہے، سمجھنے کی بات ہے. اچھا، آج کل تو ایک بلکہ لیٹسٹ طریقہ بھی آ چکا ہے اور وہ چپ ٹیکنالوجی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ چیز چپ انجیکٹ ہو جاتی ہے باڈی میں، ٹیکنیکلی ٹریکر بھی ہوتی ہے وہ چپ، اور ایک بہت ہی مائکرو چپ ہوتی ہے، وہ باڈی میں انجیکٹ کر دی جاتی ہے، جس سے نہ صرف ایجنٹس کو ٹریک کیا جاتا ہے، لیکن اگر یہ شک ہو جائے کہ ہمارا ایجنٹ ایکسپوز ہو گیا ہے یا کوئی پرابلم ایسی آ گئی ہے کہ اس سے کمپرومائز کرنا پڑ سکتا ہے، تو جو ہیڈ آفس ہوتا ہے، ہیڈ کوارٹر ہوتا ہے یا جو ہینڈلر ہوتا ہے، وہ اس چپ کو ایکٹیویٹ کر دیتا ہے. اور جب آپ کو پتہ ہے وہ چپ ایکٹیویٹ ہوتی ہے نا تو امیجیٹلی بندہ ختم. تو یہ باتیں تھیں، چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں، سوچا تھا کرتے ہیں، ڈسکس کرتے ہیں، اور ہوپ فلی آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوں گی یہ باتیں. ہم نے جو پہلی ویڈیو کی تھی وہ چائلڈ پروڈیجی پہ کی تھی. دوسری ویڈیو جو یہ ہماری ہے یہ اسپائی پہ ہے کہ یہ ٹرینڈ ہوتے ہیں اور جو ہے کس قسم کے ہوتے ہیں، کتنا ان کے اندر. آپ یہ سوچیے نا کہ کتنے حوصلے ہوتے ہیں، کتنے کہ گھروں سے دور رہنا، ایک جگہ جہاں پہ بھی آپ جا رہے ہیں. کئی کچھ پیشنٹس تو ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو 6-7 10 سال لگ جاتے ہیں. ان کو فیک فیملیز بنانی پڑتی ہیں، ان کا پورا ایک کور بنتا ہے. اس لحاظ سے یہ رہتے ہیں تو اپنے ماں باپ اپنے گھر بار کو چھوڑے بیٹھے ہوتے ہیں. جان کبھی بھی جا سکتی ہے، کبھی ایسا سچویشن آ جائے کہ کمپرومائز کرنا پڑ جائے تو اپنی جان بھی دینی پڑ جاتی ہے کہ کوئی ہمیں گرفتار کر کے یا پکڑ کے ہم سے ہماری کنٹری کی یا ہماری ایجنسی کی کوئی انفارمیشن نہ نکلوا لے. تو یہ ایک بہت ہی بہادری کا کام ہے جو ہر کوئی نہیں کر سکتا، لیکن یہ لوگ کرتے ہیں. سلام ہے ان لوگوں کو، سلام ہے ان کی عظمت کو. یہ ٹیکنیکلی نالج اور انٹیلیجنس جو ہے نا ان کے اندر مسٹ ہے. ان کے اندر اتنی صلاحیت ہے کہ یہ ہر شعبے میں، زندگی کے ہر شعبے میں جہاں پہ بھی انفارمیشن دیا جائے وہاں پر یہ اپنے آپ کو ڈھال لیتے ہیں، کام کر لیتے ہیں. تو ہوپ فلی مزہ آیا ہوگا آج کی ویڈیو سن کر. اینڈ اگر کوئی سوالات ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. نیکسٹ چیپٹر تو ابھی میں نے نہیں ڈیسائیڈ کیا کہ ہم کس چیز کے اوپر کریں گے، لیکن جو ہے انشاءاللہ تعالی ہم اس کو اب میں چاہ رہی ہوں کہ ایپیسوڈس اپلوڈ کرنا شروع کرتے ہیں ہم بلیک پرل کی. ایپیسوڈ 1 to 12 اس کی آلریڈی پوسٹڈ تھیں، جن میں سے کچھ کمیونٹی اسٹینڈرڈ کے اوپر رپورٹ ہو کے ڈیلیٹ ہو گئی. تو اب ان کو ویڈیو فارمیٹ میں، PDF فارمیٹ میں یہاں پہ اپلوڈ کیا جائے گا. اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں تھوڑا بلیک پرل کو کئی دفعہ ہم ویسے بھی ڈسکس کر چکے ہیں کئی سوشل میڈیا فورم پہ کہ یہ ایک اسٹوری ہے، ایک فکشن بیس اسٹوری ہے، اور دنیا میں جتنی بھی چیزیں لنکڈ ہیں وہ سب آپس میں لنکڈ ہیں. ابھی اس میں بہت کچھ آنے کو ہے. ابھی اس میں ہم ایسی بہت سی باتیں دیکھنے والے ہیں جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے. ہم نے پہلے ڈسکس کیا تھا اور آج بھی ہم ڈسکس، جس طرح ہر چیز دیکھیں، ہر چیز کیسے انٹر لنکڈ ہے. اور دین اسلام سے ہم نے اس چیز کو آج نکالا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں سب سے پہلا انٹیلیجنس کا ادارہ قائم کیا تھا. کتنی بڑی بات ہے نا یہ. اور اگر آپ ایک دیکھیں، ایک ٹائم تھا غرناطہ اور بغداد، مسلم سلطنت دور دور تک تھی. بہت سب سے بڑی دنیا کی سلطنت مسلم سلطنت تھی، سلطنت عثمانیہ تھی. بہت کچھ یہ اس وقت تک رہا جب تک ہمارے اس دور کے ایجنٹ جو تھے، جو ایجنسیز تھیں وہ قائم تھی. دیکھیں فوج بھی جو ہوتی ہے نا، فوج سرحدوں پہ لڑ سکتی ہے، لیکن دشمن کا پلان لا کے دینا، دشمن کیا کر رہا ہے، دشمن آپ پہ حملے کی تیاری کر رہا ہے، ان سب چیزوں کو جان کے پری پلان کرنا اپنے آپ کو،
बचाने के लिए होता है। और ये सिर्फ़ और सिर्फ आपको कैसे पता चलती हैं ये सब चीज़ें? एजेंट्स के थ्रू पता चलती हैं, अपनी एजेंसीज़ के थ्रू पता चलती हैं। तो जैसा पहले भी कहा कि ये जो काम होता है इंटेलिजेंस का, या आप जासूसी कह लें या स्पाई का, ये काम इतना आसान नहीं होता। ये इंतहाई जान जोखिम का काम होता है, जान पे खेलने वाले का काम होता है। जो लोग अपनी जान हथेली पे लिए फिरते हैं ना, जिनको खौफ नहीं होता, वो इसमें आते हैं। अब यहाँ पे हमारा जो कैरेक्टर है हारून, वो एक बड़ा इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है। अभी उसकी जो अप एंड डाउन शुरू होंगे तो आपको पता चलेगा कि ये अप एंड डाउन्स आते कहाँ से हैं, और कई चीज़ें आपको कई जगहों पे रिलेट होती हुई भी नज़र आएंगी। इसके बाद जो हमारा दूसरा कैरेक्टर है एमा, जिसके बारे में बहुत सारे सवालात पहले अभी जो सेशन हमने किया था चाइल्ड प्रोडिजी वाला, जो हमारा चैप्टर 1 था, उसमें सवाल 2-3 लोगों ने एक ही सवाल किया कि अगर ये बच्चे इतने ज़हीन होते हैं तो इनको क्या अपने माँ बाप याद नहीं रहते? क्या ये जब बड़े हो गए और इतने स्ट्रॉन्ग एजेंट्स बन गए तो क्या ये अपने माँ बाप से जाके मिल नहीं सकते? तो इसका जवाब ये है कि इनका जो IQ लेवल है, जो जहानत है, तो गारंटी है कि ये लोग कुछ भूलते नहीं हैं, सब कुछ पता है। लेकिन जब ये एक जगह पे चले गए तो हाथ पैर कैसे काटे जाते हैं? हाथ पैर ऐसे काटे जाते हैं कि अगर ये मिलेंगे अपने माँ बाप से, अपने आप को एक्सपोज करेंगे तो खुद तो जाएंगे, लेकिन इनकी पूरी फैमिली निशाने पे होती है। क्या माँ, क्या बाप, क्या दादा, क्या दादी, बहन भाई, पूरा ख़ानदान, नस्ल की नस्ल निशाने पे होती है, जो उड़ा दी जाती है। तो इनके शानों पे बहुत बड़ा बोझ होता है। तो यूं जो है ये आके अपनी फैमिली से नहीं मिल सकते, क्योंकि ये मर चुके हैं, और मरे हुए लोग दोबारा ज़िंदा नहीं होते दुनिया की नज़र में। ये इनकी जो लाइफ है ये एक डेड वर्ल्ड है जिसमें ये रह रहे हैं, एक डार्क वर्ल्ड है। तो डार्क वर्ल्ड में हर चीज़ बुरी नहीं है। ब्लैक वर्ल्ड में जो हम बात कर रहे हैं, हर चीज़ बुरी नहीं है। अगर यहाँ पे नेगेटिविटी है तो कहीं ना कहीं कुछ तंजीमें यहीं पे बैठी हुई हैं जो पॉजिटिविटी के मतलब काम कर रही हैं, लेकिन इन्हीं के भेस में बैठ के, इन्हीं की जड़ में बैठ के काम कर रही हैं। तो हम हर चीज़ को देखेंगे, हम ब्लैक वर्ल्ड में हर चीज़ को पढ़ेंगे, हम ब्लैक वर्ल्ड में। और चैप्टर 2 आज हमारा मुकम्मल हो गया है। इसमें हमने आपको बताया था कि सोनिया जो मेन कैरेक्टर है वो दुनिया की 10 ज़बानें बड़ी महारत से बोल सकती है। और इसके बाद जो राजन है, राजन सिंह या उर्फ हारून, वो किस तरह से इंडस्ट्री में शामिल हुआ है और हीरो बन गया है, वहाँ की जड़ों में बैठ चुका है वो। इसके बाद इसमें अभी मज़ीद किरदार आएंगे, सुसाइडल केसेस भी आएंगे, बहुत कुछ आएगा इसमें जो आप लोग देखेंगे, पढ़ेंगे, और होपफुली देखेंगे तो नहीं कह सकते, क्योंकि ये इट्स इन अ रिटन PDF फॉर्मेट वीडियो जो यहाँ पे अपलोड होगी, एंड होपफुली यू विल लाइक इट, एंजॉय इट। जुड़े रहिए, चैनल को प्लीज़ मजबूत कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जैसे ही चैनल अपने मैक्सिमम रीच को पहुँचेगा, जो कि मेरा टारगेट है, ताकि मुझे रिलैक्सेशन हो जाए कि रिपोर्ट नहीं हो सकता, तो फिर मैं अपलोडिंग शुरू करूँगी। टिल देन अपना बहुत ख्याल रखिए, खुश रहिए, फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।